सलीम साहब से भी बात कर लेते हैं ना। सलीम साहब, अभी आपने गुफ्तगू सुन ली, यूसुफ साहब कह रहे हैं हर हुकूमत ने IPPs बनाई है, हर हुकूमत शामिल रही है इसमें। हर हुकूमत में से आप जो है वो आपकी तो छोटी मोटी सी हुकूमत थी 3 साढ़े 3 साल की, उसमें भी आप शामिल रहे IPPs में। सबसे ज्यादा जो IPPs की मद में जो अवाम की पीठ पर छोड़ा घोंपा गया वो 2013 से लेके 2018 में। अच्छा। हमारे पास 24,000 मेगावाट बिजली ऑलरेडी मौजूद थी 2013 में। जानबूझ के उन प्लांट्स को बंद करके लोड शेडिंग पैदा की गई और मजीद एग्रीमेंट किया गया और कैपेसिटी की चार्जेस में हमें पैसे देने ही हैं। उस प्राइम मिनिस्टर को जो उसने 24,000 को 48,000 रुपये मेगावाट पे पहुंचाया, साथ साथ इसके साथ में जो उसके बेनिफिशियरी उन तमाम को होना तो जेलों में चाहिए था, मगर वो जेलों में नहीं, वो रेलों में घूम रहे हैं, वो सब अयाशियों में लगे हुए और कौम पिस रही है। आज IPPs की मद में जो आवाम को बदहाल किया गया, आज आवाम 1-1 अरब डॉलर के लिए जो भीख मांगते फिर रहे हैं, वो 30 अरब डॉलर जो है वो पेट्रोलियम की मसनूआत की मद में, इंपोर्ट की मद में दे रहे ताकि उनको डायरेक्ट कमीशन बैरून मुमालिक में मिल जाए। तो ये जो प्लेट्स का मामला है, नंबर प्लेट का, ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आवाम से मजीद निचोड़ा जाए। जो आवाम कह रही है वो सही है अपनी जगह। आवाम की तवज्जो असल मसाइल से हटाई जाए, आवाम को परेशान रखा जाए, आवाम को उलझा के रखा जाए। ये बात मैं आपके कई प्रोग्रामों में कह चुका हूँ, ताकि जो हमारी मादनियात जो गायब हो रही है, हमारी मादनियात जो गायब हो रही है, हमारी गैस जो हमारे पास होते हुए नहीं निकाली जा रही है, हमारी बिजली जो हमारे पास होते हुए नहीं निकाली जाए, उस बिजली का पेट्रोल हमारे पास होते हुए नहीं निकाला जा रहा है, एटॉमिक एनर्जी हमारे पास होने के बावजूद, दुनिया का सस्ता तरीन सोर्स होने के बावजूद हम अपने पेट्रोलियम के महंगे तरीन सोर्स से बिजली बना रहे हैं और आवाम को जो है बदहाल कर रहे हैं। ठीक है, इस तरह आवाम को बदहाली करने वाले लोग जब अब मुसल्लत होंगे तो जो उनको लाने वाले वो भी मुल्क दुश्मन है और ये तो है ही मुल्क दुश्मन। सलीम साहब, ये तो आपने नेशनल लेवल पे जो बातें की हैं, जो चीजें, ये बात यही जर यही है आपकी कि आवाम को उलझा के रखो, आवाम को परेशान रखो, नीचे के लेवल के ऊपर और ऊपर के लेवल पे ऊपर या याशिया करें, ये लूट खसूट करें और ये पाकिस्तान को बर्बाद करें। अच्छा, ये मामला तो सिंध का है, कराची का है, एक नंबर प्लेट है। देखिए ना, 35 लाख अगर गाड़ी बाइक्स हैं और उनकी अचानक से नंबर प्लेट तब्दीली का ऑर्डर आ जाता है और वो नंबर प्लेट भी 2 महीनों बाद मिलती है, ठीक है, उन 2 महीनों के दरमियान में कंटिन्यूसली चालान होगा क्योंकि हर शख्स वो मोटरसाइकिल तो इस्तेमाल करेगा, ठीक है। तो ये मामला कहाँ जा रहा है, ये क्यों ऐसा हो रहा है और इस पे आपकी जमात की तरफ से कुछ किया गया है कोई? देखिए, 35 लाख मोटरसाइकिलें जी और प्लस 22 लाख गाड़ियां, ये कितने हो गए? ये सब बगैर रोड के हवा में चलती हैं वैसे। ये 57 घराने जी, ये 57 लाख घराने हैं जिनको परेशान किया गया है, ठीक है। तो ये 57 लाख घराने हैं जिनकी क्वांटिटी करेंगे तो ये करोड़ों में चली जाएगी। उनको परेशान किया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है, उनको उलझाया जा रहा है। अच्छा, वैसे एक और बात मुझे याद आ गई, जो है ना मुख्तलिफ मसाइल में उलझी। सलीम साहब, एक बात मुझे याद आ गई, इससे पहले सिंध गवर्नमेंट ने कहा था कि वो खवातीन के लिए, जो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चियां हैं या जो वर्किंग लेडीज हैं, उनके लिए पिंक स्कूटी वो लेके आ रहे हैं। तो अभी 35 लाख बाइक्स के अलग मसले हैं, फिर पिंक स्कूटी के अलग मसले हो जाएंगे। मतलब ये रिलीफ नहीं, एक और चैलेंज। यानी एक रोजाना अगर आप देखें तो हमारे मोटरसाइकिल पे हमारे बच्चे जो है वो इंतकाल कर रहे होते हैं एक्सीडेंट्स वगैरह में। अब हमारी बच्चियों को भी एक्सीडेंट में शामिल करना चाह रहे हैं कि वो भी एक्सीडेंट में अम्मात में शामिल हो जाएं, वो भी अब मरे। बाकी इनको ट्रांसपोर्ट का इंतजाम नहीं करना, इनको बुलेट ट्रेन नहीं लानी है, इनको बसों का प्रॉपर इंतजाम नहीं करना, इनको आवाम को सहूलियात नहीं देनी है, इनको आवाम को जनरेटर पहले उलझाया, फिर सोलर पैनलों पे उलझाया, आवाम को सिक्योरिटी नहीं है, अपने सिक्योरिटी गार्ड रखे हैं, आवाम को ट्रांसपोर्ट नहीं है, वो अपनी मोटरसाइकिल लेंगे। हुकूमत दे क्या रही है आवाम को? आप देख लें ना, हुकूमत कोई चीज़ दे रही है आवाम को। अब एक मोटरसाइकिल चलाने वाला अगर 1 लीटर भी पेट्रोल इस्तेमाल करता है तो वो रोज़ का तकरीबन 90 से 100 रुपए के करीब वो टैक्स कीमत में दे रहा है। यानी सालाना 36,000 रुपये वो टैक्स दे रहा है एक बाइक चलाने और सिर्फ बाइक कीमत में। बाकी घर के अंदर बिजली इस्तेमाल कर रहा है, घर के अंदर गैस इस्तेमाल कर रहा है, घर के अंदर में खाने का तेल है, माचिस की डिब्बिया है, वो उसके अंदर आप मिलाएं तो ये जो टैक्स है वो 1 लाख ऊपर से ऊपर चला जाता है। और अब ये 7 मंजिला जो इमारत गिरी है खतरनाक जो करार दिया है, उनमें उनको चाहिए कि जितनी भी खतरनाक इमारत है सबको तामीर किया जाए और सबको रीतामीर करके उन्हीं लोगों को जो है वहाँ पे रिहाइश। ये कोई जादू थोड़ी है सलीम साहब।
مطلب اگر 588-87 عمارتیں ہیں کیسے اچانک سے ایک دم سے ڈیمالش کریں گے اور ایک دم سے نیا بنا لیں اور ان کو کہاں آپ پہلے 587 کے رہائش کا بندوبست کریں, اس کے بعد میں جا کے آپ ان کو جو ڈیمولش کرنے کا سوچیں تو ان کی رہائش کا بندوبست کریں گے نا. 587 جو عمارتیں ان کے اندر رونے والے ہیں. سندھ حکومت سے جو 17 سالوں کا رونا ہم ہر پروگرام میں رو رہے ہوتے ہیں یا آپ لوگ جو رو رہے ہوتے ہیں, آپ کو توقع ہے کہ سندھ حکومت یہ کرے گی؟ وہ 1 کروڑ گھر بنا رہی ہے نا, اسی میں سے ان کو دے دے گی. اسی میں سے دے دیں ان کو, اسی میں سے دے دیں ان کہاں کو. بن رہا ہے یہ میرا خیال سوال ہے. ابھی تک تو کھلاؤں میں بن رہے ہیں جو آپ کو ہماری خوردبین میں آ نہیں. سلیم سچوانی صاحب, اگر پیپلز پارٹی اتنی ہی خراب ان کی گورننس ہے, اتنا ہی برا ان کا نظام ہے, تو پھر پچھلے 17 سالوں سے کیسے عوام ان کو مینڈیٹ دے رہی ہے؟ دیکھیں, جو خان صاحب نے EBN مشین کا جو قانون لائے تھے اس کو رول بیک کرنے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں شامل تھے. ٹھیک ہے, کیوں عوام کو بایو میٹرک کا حق کیوں نہیں دے رہی ہے؟ اسی لیے نہیں دے رہے تاکہ ان کی بدماشی, گنڈا گردی اور جو ٹولے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں اور تھپے مار کے یا فارم, اب تو نیا سسٹم آ گیا فارم 47 والا, اب جتنے بھی ووٹ ڈال لو فارم 47 میں لکھ دیں گے بھئی یہ اس والے کے لاکھ کے ہو گئے 10,000 اور 10,000 والے کے ہو گئے 2 لاکھ. تو یہ والے اس طرح کی حرکتیں جب ملک کو قوم عوام کے حقوق کے اوپر ڈاکہ مارا جائے گا, اس طریقے سے عوام کی تذلیل کی جائے گی, اس طرح سے عوام کے ووٹوں کو پامال کیا جائے گا, تو آپ خود سوچیں کہ ایسی حکومت عوام کا خیال کیسے رکھے گی؟ وہ تو انہی لانے والوں کا خیال رکھے گی جو ان کو لے کے آتے ہیں, وہ انہی کو کما کے دے گی, وہ خود بھی کھائے گی, ان کو بھی کھلائے گی. پاکستانی قوم کو جو ہے مسلسل ایک انڈر پریشر رکھنے کا ایک فارمولہ 75 سال سے چلا آ رہا ہے. پاکستانی قوم کو آہستہ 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 سلو پوائزن دیا جائے, اور ایک اور سلو پوائزن آپ کے لیے تیار ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیا جو پانی روکنے کے لیے جو آہستہ آہستہ اپنے اقدامات بڑھا آ رہا ہے, اور ہمارے جو لوگ ابھی تک اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا, مضبوط اور ٹھوس ایکشن. ایک اچھا موقع ملا تھا وار کے اندر میں, اڑا دیتے ان سب رکاوٹوں کو, اس سے بھی فائدہ نہیں اٹھایا ان لوگوں نے. اور حالانکہ ہمارے ڈیم کے اوپر اٹیک ہوا تو ہم تو جائز تو وہاں پہ اٹیک کرنے میں پاکستانی افواج نے بہترین جواب دیا, بہترین جواب بھی لاکھ دیا. سلام. مگر ان کو کیوں اجازت نہیں دی گئی کہ آپ جا کے ان پوائنٹس کے اوپر اٹیک کریں جو پانی کا راستہ پاکستان کا روکنے والا ہے؟ کیوں ان کو حکم نہیں دیا گیا کہ آپ جائیں ان کے اوپر اٹیک کریں جو ہمارا پانی کے راستہ روکنے کے لیے انہوں نے کھڑی کی ہیں؟ اگر ان کو آرڈر دیا جاتا تو ان کے آرڈر کے ساتھ ہی 1 سیکنڈ کے اندر وہ رکاوٹوں کو اڑا دیتے. مگر آرڈر دینے والی حکومتیں بھی تو ہوں, یہ تو خود غلام ہیں. باہر کی حکومتوں سے انسٹرکشن لے کے یہاں پہ چلنی ہے, ہماری انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے یہ کھیل رہے ہیں, ملک کے عوام کو لوٹ رہے ہیں اور عوام کا پسینہ نکال رہے ہیں. یہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا پہلے ایسٹ انڈیا کمپنی جس طریقے سے سراج الدولہ صاحب اور حید علی صاحب کے وہاں پہ قبضے کرنے کے بعد عوام کے اوپر جس طرح ٹیکسوں کے بوجھ ڈالتے جاتے تھے, ٹیکسوں کا بوجھ ڈالتے جاتے تھے اور عوام کو بالکل بدحال کر دیا تھا انہوں نے. اس سیم طریقہ یہ اب یہ ہے, انہوں نے زبردستی حکومت پہ قبضے کیے ہوئے ہیں اور عوام کو بدحال کیے جا رہے ہیں. الیکشن پہ تو اکثر بات ہوتی ہے ہر پروگرام میں, پھر وہ گھوم پھر کے جتنی بھی چیزیں ہم ڈسکس کر لیں گھوم پھر کے پھر وہ الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں. الیکشن تو ہر الیکشن جو آج تک کی پاکستان کی تاریخ میں ہوا ہے کوئی بھی مطمئن نہیں ہے, وہ یہ کہتے ہی نہیں ہے کہ یہ شفاف الیکشن ہوا ہے. تو اس کو کیسے آپ بات کریں گے شفاف الیکشن پہ؟ اسی چیز کو ختم کرنے کے لیے تو EBN مشین کا قانون بنایا تھا خان صاحب نے, عمران خان صاحب نے, کہ EBN مشین کے ذریعے عوام کو ووٹ کاٹ دیے تاکہ دھاندلی کے چانسز کم سے کم ہوں. اگر اس کے اندر 190 چانسز ہیں تو اس مشین کے اندر میں صرف 30 چانسز تھے, اور وہ بھی لاپرواہی کی وجہ سے. اگر کوئی پولنگ ایجنٹ یا کوئی وہ میں موجود نہیں ہے اور گڑبڑ ہو سکتی ہے, مگر اس طرح کے چانسز میں نے بہت ریئر چانسز تھے. مگر اس کو آپ رول بیک کرنے میں مین کردار ادا کرنے والے جو ہے عوام کے حق پہ ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں اور ڈاکہ ڈالتے ہوئے آئے ہیں, وہ عادی بن چکے ہیں, آپ کے سامنے ہیں. میں آپ کو ایک بار پھر بتاتا ہوں, آپ کو یاد ہوگا جنرل ضیاء الحق نے 11 سال حکومت کی, سارے کے سارے جو ہے وہ اس کے بجٹ جو تھے پاکستان خسارے میں تھا. حالانکہ $55 ارب کی امداد بھی ان کو ملتی رہی, مگر اس کے باوجود پاکستان خسارے میں تھا. محمد خان جونیجو صاحب آئے 1 سال کے لیے, انہوں نے تمام اخراجات کم کیے, وہ اس سال پاکستان کو پروفٹ میں لے کے آئے. وہ حالانکہ اس سال پاکستان کو بیرونی ممالک سے کوئی امداد نہیں آئی تھی, مگر صرف اپنے یہاں کے اخراجات کم کیے. اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا انہوں نے؟
फ्रांस के दौरे से आए, उनको एयरपोर्ट से ही सीधा नजर बंद कर दिया। इस तरह के जब लोग हमारे ऊपर ताकतवर लोग, जबरदस्ती की ताकत रखने वाले, हालांकि उनके नीचे अगर आज भी आप उनके नीचे वोटिंग कराएंगे ना, तो जो हक को इंसाफ होगा वो यही होगा कि इमरान खान जीतेगा, इन्हीं के इदारों के अंदर में अगर आप वोटिंग कराएंगे तो। ये तो सभी हर पार्टी को यही उम्मीद होती है। एक और चीज, अभी मोटरवे कोई का सजेशन अगर देना हो सलीम अभी मोटरवे का जिक्र हो रहा था, आपके सामने इतनी बड़ी डिकेटी डाली गई कराची से हैदराबाद मोटरवे के अंदर, सबकी जबानें चुप थी। सुपर हाईवे 2 लाइन का पहले बना हुआ था, उसको 3 लाइन का कर दिया उन्होंने और बोल दिया ये मोटरवे बन गया। ये कौन सा तरीका है भाई? हैदराबाद सक्खर वाला तो रोल बैक कर वो दिया। तो पूरा ही खा गए, हैदराबाद सक्खर वाला तो पूरा ही खा गए और उसको 2 लाइन से 3 लाइन कर दिया सुपर हाईवे को और उसको मोटरवे का नाम दे दिया। हालांकि सुपर हाईवे को खत्म करने की कोई जरूरत नहीं थी, इसके बराबर में मोटरवे बना देते 3 लाइन का और दोनों को चलाते। जिसको कम टोल पे करना वो सुपर हाईवे से चला जाता, जिसको ज्यादा टोल पे करना वो मोटरवे से चला जाता और अवाम को 5 लाइन के रोड मुयसर आ जाते, अवाम को आने जाने में सहूलत हो जाती। एक तरफ से टैंकर्स को कर देते, दूसरी तरफ से गाड़ियों और उसको कर देते, मगर अवाम को सहूलत देने का तो नाम ही नहीं है ना। इनको तो सिर्फ इससे मतलब कि इनकी जेबों में क्या है, इनको इससे मतलब है हमारे बैरूनी अकाउंटों में क्या है। तो जब तक ये माफिया, ताकतवर माफिया जिसकी अपने इदारों में भी इज्जत नहीं है, वो ताकत माफिया जिनकी अपने इदारों में भी इज्जत नहीं है, वो हमारे ऊपर मुसल्लत है, तो ऐसी हुकूमत वो लाता रहेगा। मोहम्मद यूसुफ साहब, लास्ट कमेंट आपसे भी लेना चाहूंगा।